There is no power on earth that can undo पाकिस्तान। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का ये कोट पाकिस्तानी अपने ईमान का हिस्सा समझते हैं। 1947 में जब पाकिस्तान वजूद में आया, उससे पहले बड़े सगीर के मुसलमान ये समझते थे कि एक ऐसी रियासत बनेगी जिसके दो बाजू होंगे, मशरकी पाकिस्तान, मगरबी पाकिस्तान। दिस विल बी सच अ पावरफुल स्टेट। लेकिन पाकिस्तान बनने के सिर्फ 20 से 25 साल के बाद यही पाकिस्तान, जिसे कोई पावर अंडू नहीं कर सकती थी, दो टुकड़े हो गया। बांग्लादेश एक अलग रियासत बनकर वजूद में आया। एक ऐसा मुल्क जो जोग्राफियाई लिहाज से दुनिया का बेहतरीन मुल्क, जहाँ पे मादनी वसाइल और ज़खायर की कोई इंतहा ही नहीं। उस मुल्क के हालात का इतना नासाजगार हो जाना कि पाकिस्तान का हर नौजवान आज इस अपॉर्चुनिटी की तलाश में है कि वो किसी तरह इस मुल्क को छोड़कर कहीं और जा बसे। पंजाब के एक बड़े नामवर शायर गुजरे हैं, शाकिर शुजा आबादी साहब। शाकिर शुजा आबादी साहब ने सराइकी में एक शेर लिखा। वो कहते हैं, इस सियासत बुढ़े मकारां दे हाथ कि ये जो सियासत का खेल है ये बूढ़े फराडियों के हाथ में है, जिन्होंने 20-20, 30-30 साल इस मुल्क पर हुक्मरानी की है, जिनकी एक से दूसरी नस्ल इस मुल्क पर हुक्मरानी कर रही है। फिर वो कहते हैं, ए मकतब इदारे गवारा दे हाथे। यहाँ शाकिर साहब वही बात करते हैं जो इकबाल ने कही थी, शिकायत है मुझे यार अब खुदावंदाने मकतब से, सबक शाही बच्चों को दे रहे हैं खाकबाजी का। कि वो बच्चे जिन्होंने इस दुनिया में पाकिस्तान की रियासत को फैलाना था, जिन्होंने पूरी दुनिया में दीन का डंका बजाना था, इन अदारों की कैरियर काउंसलिंग ने उन्हें सिर्फ 2 वक्त की रोटी पर लगा दिया। फिर वो कहते हैं, खुदा इस मुल्क को सलामत चा रखे, अल्लाह इस मुल्क को सलामत रखे, इस शीशे दा घर है लोहारां दे हाथे। पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल पर अगर गौर करें तो पाकिस्तान की इकॉनमी 91 नंबर पर 91st पोजीशन पर रैंक करती है। पाकिस्तान का पासपोर्ट इंडेक्स के मुताबिक 95th पोजीशन पर है। पाकिस्तान में लिटरेसी रेट 58% है और ये लिटरेसी रेट इस हिसाब से है कि हर वो शख्स जो लिखना पढ़ना जानता है उसमें शुमार किया जाता है। और पाकिस्तान का एजुकेशनल रैंक 125वें नंबर पर है। पुअर्टी की बात करें तो 40.2% लोग पाकिस्तान में लाइन ऑफ पुअर्टी से नीचे जिंदगी गुजार रहे हैं। लाइन ऑफ पुअर्टी क्या है? एक स्टैट के मुताबिक पाकिस्तान में हर वो शख्स जो डेली $2 या $3 से कम कमा रहा है, वो लाइन ऑफ पुअर्टी से बिलो शुमार किया जाएगा। अब आप हिसाब लगाएं कि पाकिस्तान की 40% आबादी किस दर्जे में ज़िंदगी गुजार रही है। पाकिस्तान का बेड़ा कितना गर्क हो चुका है, इस पर हम मज़ीद बात नहीं करेंगे, क्योंकि जो इस बेड़े में सवार है उसे इस बात का अच्छी तरह अंदाज़ा है कि वो किन हालात में अपनी ज़िंदगी गुजार रहा है। हम तो जीते हैं कि दुनिया में तेरा नाम रहे, ये भी मुमकिन है कि साकी ना रहे जाम रहे। दुनिया में हर चीज़ एक मकसद के तहत पैदा की गई है। अगर वो मकसद उसमें से निकाल दिया जाए तो उस चीज़ का वजूद बाकी रहना नामुमकिन है। पाकिस्तान का बनना बहुत बड़ी नामुमकिनात में से एक चीज़ था। स्टिल इसका बन जाना एक बहुत बड़े मकसद के लिए था, और पाकिस्तान का वजूद में आना उस मकसद का पहला स्टेप था कि अल्लाह हमें एक ऐसा मुल्क दे जहां हम आज़ादी से रहें और वहां तेरे दीन का निज़ाम नाफिज करके पूरी दुनिया को दिखाएं। कम एंड सी विद योर ओन आइज, दिस इज़ दीनुल हक। आगे बढ़ने से पहले मैं चाहता हूँ आप कायद आज़म के आखिरी अल्फाज सुने डॉक्टर इसरार अहमद साहब की ज़ुबानी। तुम जानते हो, जब मुझे ये एहसास होता है कि पाकिस्तान बन चुका है तो मेरी रूह को किस कदर इत्मीनान होता है। ये मुश्किल काम था और मैं अकेला इसे कभी न कर सकता था। मेरा ईमान है कि ये रसूल खुदा का रूहानी फैज़ है कि पाकिस्तान वजूद में आया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब ये पाकिस्तानियों का फर्ज है कि वो उसे खिलाफत रास्ता का नमूना बनाए, ताकि खुदा अपना वादा पूरा करे और मुसलमानों को जमीन की बादशाहत दे। सारा मेरी गुफ्तगू का जो है मवाद इसमें मौजूद है। रिगार्डलेस ऑफ ऑल इम्पॉसिबिलिटीज पाकिस्तान वजूद में आया। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बानी पाकिस्तान की एम्बुलेंस ख़राब हुई। लियाकत अली खान पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म बने। 7 मार्च 1949 वज़ीर आज़म लियाकत अली खान ने पाकिस्तान की असम्बली में ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को पेश किया। पाकिस्तान's future constitution would be based on ideology and democratic faith of Islam rather than an European system। पाकिस्तान का मुस्तकबिल का कानून इस्लाम के असूलों पर मुबनी होगा, ना कि यूरोप के लिबरल और सेकुलर डेमोक्रेटिक सिस्टम की अक्कासी करेगा। ये वो पर्पस था जिसके लिए पाकिस्तान तमाम नामुमकिनात के बावजूद वजूद में आया। इकबाल ने कहा था ना उसी जमहूरियत के बारे में
تو نے دیکھا ہے مغرب کا جمہوری نظام، چہرہ روشن اندرون چنگیز سے بھی تاریخ تر، پھر ابلیس کی مجلس شورا، ہم نے خود پہنایا ہے شاہین کو جمہوری لباس۔ ابلیس اپنے کارندوں سے کہتا ہے ہم نے خود پہنایا ہے شاہین کو جمہوری لباس، اب ذرا آدم ہوا ہے خود شناس و خود نگاہ۔ پھر اقبال کہتا ہے یہ علم، یہ حکمت، یہ تدبر، یہ حکومت، پیتے ہیں لہو دیتے ہیں تعلیم مساوات۔ پاکستان کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان 1950 میں امریکہ کا دورہ کرتے ہیں۔ وہاں دنیا کو کنٹرول کرنے والے بڑے بڑے لوگ، بڑے بڑے انڈسٹریلسٹ، امریکن اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ میٹنگ کرتی ہے، اور لیاقت علی خان کو اسرائیل کو ایکسیپٹ کرنے کا کہا جاتا ہے، اور اسرائیل کو ایکسیپٹ کرنا آبجیکٹیو ریزولوشن پر بریک تھی، اور انٹرنیشنل لوبی کے لیے سب سے بڑا مسئلہ پاکستان میں آبجیکٹیو ریزولوشن کا پاس ہونا تھا۔ لیکن لیاقت علی خان نے امریکہ میں ایک تاریخی جواب دیا جو ان کے خون سے لکھا گیا، جینٹلمین آور سولز آر نوٹ فار سیل۔ امریکہ سے واپس آتے ہی ایک سال کے اندر راولپنڈی میں لیاقت علی خان کو اسیسینیٹ کر دیا جاتا ہے، اور یوں پاکستان کا پہلا وزیر اعظم اسی مقصد کے تحت اپنی جان دے دیتا ہے۔ پھر کچھ وقت گزرنے کے بعد پاکستان میں پہلا مارشل لا لگتا ہے، اور آبجیکٹیو ریزولوشن کا نام و نشان پاکستان کی تاریخ سے ختم۔ پھر بانی پاکستان کی بہن فاطمہ جناح جو کہ اسی ملک میں الیکشن ہار جاتی ہیں۔ اس سے میں کہتا ہوں کہ اس ملک میں کیسے ممکن ہے کہ آپ ایک الیکشن کے ذریعے انقلاب لانے کی بات کرتے ہیں؟ آپ اس سسٹم میں الیکٹ ہوتے ہیں اس کو چلانے کے لیے، نہ کہ اس کو چینج کرنے کے لیے۔ کچھ عرصہ اور گزرتا ہے، 71 میں پاکستان کے 2 ٹوٹے ہوتے ہیں، اسٹل لوگوں کو یہ ریئلائز نہیں ہوتا کہ دیر از سم پاور وچ کین انڈو پاکستان۔ وہ پاکستان جس کو بنانے کے لیے لاکھوں لوگ کٹ مرے تھے، جس کو بنانے کے لیے ہمارے بڑے اکابرین نے اپنی زندگیاں وقف کر دی تھی، وہ پاکستان تو لیاقت علی خان کی وفات کے ساتھ ہی ختم ہو گیا تھا۔ پھر یہ کون سا پاکستان ہے؟ یہ ایک ایسا پاکستان ہے جسے یہ نہیں پتا کہ اس نے اپنی پالیسیز اکارڈنگ ٹو اسلام لے کر چلنی ہے، یا اس نے اپنی سیکولر اور لبرل پالیسیز اڈاپٹ کرنی ہے۔ یہ نہ سیکولر بن سکا اور نہ فنڈامنٹلسٹ بن سکا۔ اس سارے سینیریو کو دیکھتے ہوئے اگر سلیوشن کی بات کریں تو اس کا واحد سلیوشن ہے، یہ وہی پروسیس ہے جس پروسیس کے تھرو پاکستان کو پہلی مرتبہ بنایا گیا تھا۔ وہ پروسیس تھا لوگوں کے انٹلیکچوئل لیول پہ کام کیا جائے، لوگوں کا برین واش اس حد تک کیا جائے کہ ان کے مسائل 2 وقت کی روٹی نہ رہیں، انہیں پیٹ پر پتھر باندھ کر خندق کھودنا سکھایا جائے، انہیں بتایا جائے کہ پاکستان کا بننا اس مقصد کا پہلا سٹیپ تھا، انہیں وہی نعرہ دوبارہ یاد دلایا جائے، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، اور نظام ریاست کیا ہوگا، محمد رسول اللہ، ریگارڈلیس آف آل امپاسبلٹیز۔ اگر پاکستان کا مسلمان آج اصلی پرپس کے لیے انقلاب لانے کی بات کرے گا تو اللہ کی طرف سے اس کے لیے مدد نازل ہوگی، بالکل اسی طرح جس طرح پاکستان بننے سے پہلے آئی۔ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے کہ وہ عذاب اکبر سے پہلے عذاب اصغر دیا کرتا ہے۔ اس نے پہلے چھوٹے عذاب کا کوڑا مارا ہمیں بنگلہ دیش کی صورت میں، اور آج اس ذلت کے ساتھ دنیا میں رہنا بھی عذاب سے کم نہیں ہے۔ اقبال کہتا ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا، لوح و قلم تیرے ہیں، لوح و قلم۔ اگر مسلمان چاہتا ہے کہ وہ اپنی تقدیر خود لکھے، وہ خود اپنی ڈیسٹینیشن لکھے، تو صرف ایک اصول ہے، وہ ہے اللہ تعالیٰ سے بغاوت نہیں، اللہ تعالیٰ سے رجوع۔ ہم نے پچھلے 70 سال میں صرف اور صرف ایک چیز سے بغاوت کی ہے، وہ ہے اس سسٹم سے جس سسٹم کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے یہ ملک بنا تھا، اور پچھلے 70 سال میں اس ایموشنل عوام نے بڑی جانیں دی ہیں، صرف ان سیاسی لیڈروں کے پیچھے لگ کے، 2-4 ایموشنل نعروں کے پیچھے لگ کے اس قوم نے بڑی جانیں دی ہیں۔ لیکن اگر یہی جانیں اصل انقلاب کے لیے دی جائیں تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ وہ ایسی قوم کو کبھی بھی مایوس نہیں کرتا جو اس کی راہ میں نکلتی ہے۔ اس کی مثال ہمیں پچھلی قوموں کو دیکھ کر ملتی ہے، جنہوں نے دی اذانیں کبھی یورپ کے کلیساؤں میں، کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں، شان آنکھوں میں نہ جچتی تھی جہانداروں کی، کلمہ پڑھتے تھے ہم چھاؤں میں تلواروں کی، تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا ہو، ہاتھ پر ہاتھ درے منتظر فردا ہو۔ ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہیں جی، اور 10-15 سال بعد امام مہدی صاحب آئیں گے، وہ کال دیں گے، پاکستانی باہر آئیں گے، خلافت بنے گے، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر۔ السلام علیکم۔